अस्सलाम वालेकुम सामीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूल रहे होंगे। हम लाए हैं आपके लिए एक नया नॉवेल, मुस्लिम अज आशिक न बशुद काफिरस्त, जिसकी मुसन्निफा हैं हुमैरा फातिमा। वनी की रस्म पर मबनी एक और नॉवेल आपकी पेश खिदमत है। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा। नॉवेल पसंद आए तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्या बकवास कर रही हो, आमना शाह ने गुस्से से कहा। रिमशा नीचे आते सबको ऊपर की हालत के बारे में बता चुकी थी और अब वो गुस्से से पागल हो रही थी। जो देखा वो बताया और बच्चे का जैन भाई ने खुद कहा था। वो मजीद गोया हुई। वो ऐसा सोच भी कैसे सकता है, फातिमा शाह ने कहा। नूर का दिल भी अंगारों पर चल रहा था। बस नहीं महरमा की जान ले ले। क्या गलत सोचा, मियाँ बीवी या बच्चों की बात करेंगे तो और किसकी करेंगे। मैं तो दुआ कर रही हूँ बस जल्दी से जैन के बच्चे आए तो मैं भी अपनी नस्लों को अपनी आंखों के सामने देख सकूं। उनकी सकून से कही बात सबका सकून गारत कर गई थी, जबकि उस दौरान हुराइमा खामोशी से वहां से उठ गई। वो इस वक्त अब्राम के कमरे से मुंसलिक बालकनी में खड़ी थी, जहां अब्राम न सही उसके होने का एहसास जरूर था। आंखें आंसुओं से भरी थी। आपने वादा किया था, अब हमेशा साथ रहेंगे। आपके वादे तो खोखले निकले अब्राम। वो खुद से हम कलाम थी। आज बेटी वाली बात पर उसे अब्राम शिद्दत से याद आया था, जो उसे हमेशा कहता था कि उसे उसकी जैसी बेटी चाहिए, जिस पर वो शर्मा जाती थी। आज उसकी बातें थीं, वो कहीं नहीं था। दिल खून के आंसू रो रहा था। ये मंजर है इस्लामाबाद के खूबसूरत और एस्टेब्लिश इलाके में मौजूद एक वेल एस्टेब्लिश्ड अपार्टमेंट का। 3 कमरों पर मबनी खूबसूरत अपार्टमेंट, जिसके एक कमरे को जिम की शक्ल दी गई थी। वो ब्लैक बनियान और ट्राउजर्स पहने पुशअप्स लगा रहा था। कसरती बाजू नुमाया थे, जबकि उस पर बैठा वो नाजुक वजूद शान बेनियाजी से मोबाइल यूज करने में बिजी था। एबा, बीवी, गेट अप। 50 टाइम्स हो गए हैं, उसने आराम से कहा। नो, अभी नहीं, और 50 टाइम्स करें, मेरा दिल नहीं भरा। वो आराम से कहती दोबारा मोबाइल में लग गई। एबा यार, क्या हो गया है, थक गया हूं। वो चिड़चिड़ा हुआ। उससे पहले वो दूसरी मशीनरीज में लगा हुआ था। अब उसे थोड़ा रिलैक्स होना था तो बेगम साहिबा ने नई फरमाइश डाल दी। मिस्टर फाते सुल्तान कर रहे हैं या नहीं। एबा ने भी धमकी दी, जो कारामत साबित हुई। कर रहा हूं। मरता क्या मरता मुंह बनाए वो मजीद पुशअप्स लगाने लगा। बेबी हो गया, मोर 50। नाउ प्लीज गेट अप। वो इल्तिजाई अंदाज में गोया हुआ, जिस पर वो उठ गई। एक तौबा शिकन अंगड़ाई ली और गोया हुई। डियर हबी, मैं बहुत थक गई हूँ, जरा नाश्ता बनाकर कमरे में ले आना। वो मुस्कुराते हुए कहते कमरे से निकल गई, फातेह को हैरान और परेशान छोड़कर। वो इस वक्त रेस्टोरेंट में बैठे थे। उनका 6 दोस्तों का ग्रुप था, जिनमें फातेह, अम्मार, एबी, जुहेब, हादी और एबा थे। और उनकी एक लीडर भी थी, जो इस वक्त उनके साथ नहीं थी। इस वक्त रहमा भी उनके साथ थी, जो कि अम्मार की बीवी और उन सबसे छोटी और उनकी लाडली थी। रहमा मेडिकल यूनिवर्सिटी में सेकेंड ईयर MBBS की तालबा थी। एबो आपी, रहमा ने नरमी से पुकारा, जो कि उसके मिजाज का खासा थी। तो वो सब जो आपस में कुछ डिस्कस कर रहे थे उसकी तरफ देखने लगे। ऐसे ही एबा, जो हादी की मदद कर रही थी, उसकी मंगेतर से बात करने में मुस्कुराते हुए उसकी जानिब देखने लगी। क्या हुआ डॉल? अमार भी उसकी जानिब परेशानी से देख रहा था। वो ऐसा ही था, उसके मामले में हद दर्जा पॉजिटिव। वो मैं बहुत बोर हो रही हूँ, उसने मासूमियत से कहा तो जुहेब ने उसके कान पकड़े। गुड़िया, तुम हमें बता देती, हम कंपनी दे देते। इस आग के शोले से तो शैतान भी पनाह मांगता है। जुहेब ने उसे मामलात की संगीनी का एहसास दिलाया और उसकी बात से 2 लोगों के अलावा सब ने इत्तेफाक की, जबकि एबा और हादी ने बुरा सा मुंह बनाया। वो दोनों क्राइम पार्टनर्स जो थे, और रहमा ने मासूम सी शक्ल बना ली। ओए छोड़ो इस मासूम को, अब देखो मैं कैसे तुम्हारी बोरियत दूर करती हूँ। वो आंखें पटपटाते बोली। अपनी हरकत से वो फातेह को जितनी क्यूट लगी थी, उसकी बात ने दिल में आग ही लगा दी थी। अपनी बीवी की हकीकत से वाकिफ जो था। क्यों भाई, तुम कनौर नूडल्स हो जो बोरियत भगाओगी? हादी ने हंसते हुए कहा, जिस पर सब ने गंदी सी शक्ल बनाई, सिवाय हुराइमा के।
सब ने ही उसके फालतू से जोक से तंग आ चुके थे। हाँ हाँ, शायद इतना अच्छा नहीं था। वो खजल सा होता बाल को जाने लगा। नहीं अच्छा था, ये लोग तो हैं ही सेंसलेस, इन्हें ह्यूमर का क्या पता। एबा ने साफ गोई से कहा। अच्छा, तो तुम क्यों नहीं हंसी? जुहेब ने उसे आड़े हाथों लिया। क्योंकि मेरी बात पर जोक मारा था उसने। उसने कहते हादी को आंख मारी और दोनों तेज तेज हंसने लगे, जबकि बाकी सब उनकी बचकाना हरकतों पर मुस्कुरा दिए, क्योंकि वो जिस फील्ड में थे मुस्कुराने का कम ही मौका मिलता था, वो भी इन दोनों की बदौलत। चलो अब तुम्हारी तफरीह के लिए कुछ करते हैं, वो एक्साइटेड सी बोली। यकीनन दिमाग ने अपना काम कर दिया था। नहीं बेबी प्लीज, वह बोर नहीं है। फातिह ने प्यार से उसे हाथ पकड़ के रोका, जो ना जाने क्या करने उठी थी, और अपने खूबसूरत चेहरे पर मजलूमियत तारी कर ली, जिसका कोई असर एटलीस्ट एबा पर तो हरगिज नहीं होने वाला था। ओ माय गॉड फातिह, इतने क्यूट लगते हो जब ऐसी शक्ल बनाते हो। कसम से बहुत प्यार आता है तुम पे। वो अपनी नाजुक उंगलियां उसके चेहरे पर रखे बोली, हमेशा की तरह बेबाक इजहार, जिस पर फातिह मुस्कुरा दिया। तभी सामने से गुजरती कुछ लड़कियों की आवाज उसके कानों में पड़ी। उफ, ये लड़का कितना प्यारा है। हाँ, और मुस्कुराते हुए तो और प्यारा लग रहा है। पल में एबा का चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ था, जबकि फातिह को अपने मुस्कुराने पर पछतावा और उन लड़कियों के लिए अफसोस हुआ था, क्योंकि उसकी बीवी छोड़ने वाली नहीं, ये तो यकीन था। ए, क्या बकवास कर रही थी? वो फौरन उसके पास पहुंचती उंगली दिखा के बोली। कुछ नहीं, सामने बैठे हैंडसम की तारीफ कर रहे थे। वैसे तो सभी प्यारे हैं, वो कहते अब भी गहरी नजरों से फातिह को देख रही थी। नजरें हटाओ, वो सिर्फ मेरा है, उसे देखने की इजाजत भी नहीं है, एबा ने दांत पीसते कहा। तो फिर छुपाओ, सामने होगा तो मैं तो देखूंगी, उस एक लड़की ने ढिठाई से कहा, जबकि दूसरी डर के पीछे हट गई थी। उसका इतना कहना था, एबा ने झटके से उसे घुमाया और हाथ पीछे की तरफ मोड़ा, जिस पे उस लड़की की चीख निकली। एक नाजुक से दिखने वाली लड़की में इतनी ताकत होगी, मुकाबिल उससे नावाकिफ थी। मेरी चीज पर कोई गंदी निगाह डाले, मैं वो आंखें देखने के काबिल नहीं छोड़ती। आई समझ? गुस्सा उसके लहजे से आया था। सॉरी, वो बमुश्किल बोली। सब उन्हीं की जाने मुतवज्जे थे, पर परवाह किसे थी। एबा प्लीज छोड़ दो उसे। फातिह उसे पीछे हटाने लगा। आइंदा ये हरकत मत करना, वो उसे वार्न करती फातिह का हाथ झटकती बाहर निकल गई। यार फातिह, जुहेब ने परेशानी से कहा। परेशानी तो सबके चेहरे पर थी, कुछ देर पहले ही तो वो सबको हंसा रही थी। रिलैक्स करो, मैं संभाल लूंगा, फातिह मुस्कुरा के कहता बाहर की तरह जाने बढ़ गया। अब वो सब थोड़े नॉर्मल हुए थे। जानते हैं, अगर मर्ज है तो उसकी दवा पीछे ही है। वो बाहर निकला तो वो दूर दूर तक कहीं नहीं थी। यकीनन वो अपनी बाइक लेकर जा चुकी थी। कहाँ, ये फातिह अच्छे से जानता था। वो इस वक्त अपनी हैवी बाइक से टेक लगाए साहिल समुद्र पर खड़ी थी। ब्लैक शर्ट पर ब्लैक जीन्स की जैकेट और ब्लू ट्राउजर जीन्स पहनी हुई थी। स्टेप कट हेयर्स हवाओं में उड़ रहे थे, उसे मजीद दिलकश बना रहे थे। मेरी पटाखा नाराज है? फातिह ने साथ बाइक से टेक लगाते प्यार से पूछा, पर सामने खड़ी हसीना ने नो रिस्पॉन्स का बोर्ड जो लगा दिया था। अरे मेरी जान, तुम मुझसे नाराज हो रही हो? मैंने थोड़ी उन्हें कहा था। तुमने रिस्पॉन्स दिया, तुमने स्माइल पास की। वो कुछ बोलने लगा, लेकिन हाथ के सारे से रोका। जानती हूं मुझे जलाने के लिए किया, फिर भी नहीं करना चाहिए था। तुम इतना सीरियस क्यों ले रही हो मेरी पिज्जा? मजाक था, वो प्यार से पिचकारते हुए बोला। तुम मुझे छोड़ के किसी और की तरफ देखो भी तो मुझे अपना आप बेमोल सा लगता है। एबा की बात पर वो दंग सा हो के उसे देखने लगा, जिसकी आंख में हल्की नमी के आसार थे। फातिह के दिल को कुछ हुआ, उसे अपने साथ लगाते सहलाने लगा। तुम मेरे लिए क्या हो चंदा, ये तुम खुद भी नहीं जानती। तुम्हारे लिए मैंने अपना सब कुछ छोड़ दिया। तुम्हें क्यों अपना आप बेमोल लगता है? तुम्हारी जात मेरे लिए अनमोल है, बहुत अनमोल। आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी बातों से एबा को रिलैक्स कर रहा था। एबा के माँ बाप का इंतकाल बचपन में हो गया था। चाचू चाची ने प्यार तो न दिया, पर 2 वक्त की रोटी का ताना जरूर दिया। वो जॉब के लिए निकली तब उसकी मुलाकात मीरू मैम से हुई, और फिर अच्छे अच्छे दोस्त, प्यार करने वाले दोस्त, जिनके लिए वो सब छोड़ आई थी। फातिह भी उनमें था।
उसके गुमान से हटकर फातेह ने उसे प्रपोज किया। उस वक्त प्यार नहीं था, पर फातेह बुरा ऑप्शन नहीं था, तभी उसने हाँ कर दिया। फातेह का ताल्लुक अमीर घराने से था। उसकी मॉम ने साफ मना कर दिया था। वो उसकी शादी अपनी बहन की बेटी से कराना चाहती थी, जो उनके साथ ही रही थी बचपन से, जबकि फातेह ने सबके अगेंस्ट जाकर एबा से शादी की थी। आहिस्ता आहिस्ता एबा उसे लेकर बहुत जुनूनी सी हो गई थी। वजह फातेह का जुनून ही था, जो उसे मोहब्बत करने पर मजबूर करता था। इसी वजह से वो अपने घर कम ही जाता था। अव्वल तो वह यहाँ होता ही नहीं था, और अगर होता तो अपार्टमेंट में रहता। घर कम जाने की पहली वजह अपनी माँ का बीवी के खिलाफ बोलना और सिमिल की मौजूदगी, जो एबा के लिए बहुत नागवार थी। फातेह, से यू लव मी, उसने सर उठा के फरमाइश की। वो मुस्कुराता उस पर झुका। कुछ देर बाद हटा। मैंने कहने कहा था, वो घूर कर बोली। मैंने अमल से कर दिखाया। तुम तो जानती हो प्रैक्टिकल बंदा हूं। फातेह ने आंख मारी। पागल, तुम्हारे प्यार में। अब वो दोनों एक दूसरे को मुस्कुराते हुए देख रहे थे। वो लोग नाश्ते की टेबल पर थे। महरमा को जैन ने खुद साथ बिठाया था। अहान शाह की आवाज पर सब ने चौंक के देखा। जेब आदिल खानजादा से क्या ताल्लुक है तुम्हारा? वो हैरान नजरों से देखने लगी। जी, उसने नासमझी से कहा। खानजादा से क्या रिश्ता है तुम्हारा? उन्होंने सख्त नजरों से घूरते हुए कहा। मेरे मॉम डैड हैं, वो साफ गोई से बोली। और शाहनवाज सिकंदर? मेरे बाबा। वो एक्चुअली मॉम मेरी फुप्पो और डैड मेरे मामू हैं, पर मैं बचपन से वहीं रही हूं। सबकी हैरत पर उसने वजाहत दी थी। क्यों भाई, तो क्या तुम गांव में नहीं रही? बतूल शाह ने पूछा। अंदाज में सदा वाली नरमी थी। नहीं, बस जब डैड फ्री होते तो कभी कभी यहाँ ले आते, उसने भी नरमी से कहा। अच्छा, वैसे बेटा आपके डैड करते क्या है? आर्मी में कर्नल हैं, और मॉम बिजनेस वुमेन। तभी खानजादा और सिकंदर्स पार्टनरशिप पर हैं। अहान ने फिर से पूछा था। वो शुरू से है, आहिस्ता से जवाब दिया। फिर तो तुम्हें भी पढ़ा लिखा होना चाहिए था। नूर ने ढके छुपे लफ्जों में तंज किया, जिस पर वो हल्का सा मुस्कुराई, जबकि जैन के चेहरे पर नागवारी आई थी। तुमने मुझे अपने तराजू में तोला, ये तुम्हारी गलती है, वरना अल्हम्दुलिल्लाह नर्स से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की है मैंने। सामने भी मुहरमा थी, कहाँ बख्शती थी सामने वाले को। जैन तो सुन के खुश हुआ था। अरे वाह, ईशा ने भी तो यही किया है, आफिया शाह ने गुरूर से बोला, जिस पे वो ईशा को देखकर मुस्कुराई। जानती हूँ, मेरी सीनियर थी। मतलब तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? दादी ने हैरानी से पूछा, क्योंकि उन्हें ऐसा लगा नहीं था। नहीं, मैं तो बस यही जानती हूँ, मेरी एक मासूम सी सीनियर थी, वो थोड़ा शरारती अंदाज में बोली, और मैं एक फंटर सी जूनियर को, जिसने सीनियर्स को सीनियर्स प्रिंसिपल के नाम में दम करके रखा था। नहीं, मैंने तो कुछ नहीं किया, वो मासूमियत से बोली। नहीं, बिल्कुल नहीं। रैगिंग के टाइम सीनियर्स को बेवकूफ़ तो मैंने बनाया था। अपने ही क्लास के बच्चों की पहले दिन रैगिंग भी मैंने ही की थी। प्रिंसिपल को ब्लैकमेल करने के लिए उनकी बीवी को कॉल करके उनकी गर्लफ्रेंड मेरे दोस्त बने थे, और बस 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 समझ आ गई मुझे, आप मुझे अच्छे से जानती हैं। बिल्कुल, यूनी की बेस्ट फुटबॉल प्लेयर जो हो, उनके तारीफ करने पर वो हंस दी। भाई ट्रस्टी थी मॉम, इतनी शरारत तो बनती थी, वो प्यार से बोली। इतनी शिकायतों पर किसी ने डांटा नहीं? मतलब हमारी एक बार भी शिकायत आ जाए तो खैर नहीं, रिमशा हैरानी से बोली। नहीं, डांटा तो हरगिज नहीं। हाँ, तीसरी बार शिकायत आने पर डैड ने बहरिया में एलिट क्लास फार्म हाउस गिफ्ट किया था, खुशाह ने फखर से बोली, सबको हैरत में मुब्तला कर गई। रियली? वाई? पूरी गुफ्तगू में अब जैन ने कहा था, जो जवाब के मुंतजर तो सभी थे। वो मेरे नानों ने डैड को घर से निकाल दिया था उनकी शिकायत आने पर, तो उन्होंने कहा वो कुछ नया करेंगे। सब अब भी हैरान थे। वो फार्म हाउस किसके नाम है? अहान शाह ने अपने मतलब का सवाल किया। ऑब्वियसली मेरे। आदिल खानजादा की अपनी तो कोई औलाद नहीं है, तो क्या उनकी सारी प्रॉपर्टी तुम्हारी है? अहान शाह ने मजीद सवाल किया। हाँ, उसने बेध्यानी में कहा, जबकि दिमाग कुछ वक्त पहले पहुंचा था। बाबा साईं,
आप लोग मुझे कचरे से उठा के लाए हैं ना, वो बच्चों की तरह शिकवा करते हुए बोला। वाओ बडी, यू आर टू मच स्मार्ट। पर बहुत देर कर दी पता करते करते। आदिल खानजादा के कंधे पर सर रखे वो जो बड़ी महवियत से मोबाइल में अपने डैड को कुछ दिखा रही थी, अपनी नीली आंखों में शरारत छुपाए अपने छोटे भाई को आग लगा गई। अरे बेटा, आपको क्यों ऐसा लगता है? अम्मी ने प्यार से अपने लाडले को पिचकारते हुए कहा। साफ सीधी बात है, बाबा तो अलीउल ऐलान कहते हैं वो अपनी बेटी से प्यार करते हैं। मामू और फुप्पो भी। मुझे तो कोई प्यार नहीं करता। मतलब यही देख लें, साहबजादी कुछ महीने के लिए लाहौर जा रही तो नया अपार्टमेंट खरीद रहे, और मैं जो जहां जाता हूँ हॉस्टल में रहता हूँ। वो मुंह फुलाए बोला, मेरी बेटी हॉस्टल में नहीं रहेगी, आदिल खानजादा ने कतई लहजे में कहा था। देखें, जरा आपका दिल नहीं करता अपने बेटे के लिए ऐसा कहें? उसने शाहनवाज साहब को शर्म दिलानी चाहिए। नहीं करता मेरा दिल। हराम के पैसे हैं जो तुम्हारे दोस्तों की पार्टीज के लिए अपार्टमेंट दिलाऊं, उसे यूज करना आता है? मुझसे कोई प्यार नहीं करता, वो मजलूमियत से बोला तो महरमा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। कहाँ खो गई? जैन के मुतवज्जे करने पर वो होश में आई। कुछ नहीं। जैन समझता था यकीनन फैमिली की याद आ गई होगी। बाबा साईं, आप ये सब क्यों पूछ रहे हैं? जैन ने पूछा। ऐसे ही, खानजादा के साथ डील करनी थी इसीलिए। वो पुरसोच अंदाज में बोले। दिमाग में बहुत सी सोचें गालिब थीं। खानजादास का बिजनेस में बहुत नाम था। इसी पार्टनरशिप में उनकी दोस्ती सिकंदर से हुई थी। घर के बड़ों ने फैसला किया था इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल दिया जाए। जेब सिकंदर की शादी आदिल खानजादा से हुई थी। शादी के बाद दोनों में बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग थी, लेकिन औलाद की महरूमी में जैसे हर खुशी दहलीज से रुख फेर गई थी। 100 जुबान 100 बातें। जेब इसी वजह से डिप्रेशन का शिकार हो रही थी। उनकी शादी के 6 साल बाद शाहनवाज सिकंदर की शादी आदिल खानजादा की छोटी बहन आलिया से हुई, और चंद महीनों में खुशखबरी आ गई थी, जिस पर शाहनवाज साहब ने सब घर वालों के सामने ऐलान कर दिया था कि बेटा हो या बेटी, वो अपनी पहली औलाद अपनी बहन को दे देंगे। अल्लाह की रहमत से उनके घर रहमत आई थी, तो दिल तो बहुत दुखा, पर अपने शौहर की बात रखते आलिया ने अपनी नन्ही परी जेब के हाथों में थमा दी। जेब की तो खुशी का ठिकाना नहीं था। आदिल भी खुशी से निहाल हो गए थे। खानजादास और सिकंदर्स में जश्न का समा था। उनके घर की पहली खुशी थी। आदिल ने खुशी से चूर होकर अपनी परी का माथा चूमा और उसका नाम महरमा रखा था। महरमा आदिल खानजादा। जेब ने उसे सगी माँ से बढ़कर प्यार दिया था। उसी के 1 साल बाद ही आलिया की गोद में खुदा की नेमत भी आ गई थी, उनका नन्हा शहजादा। सबकी जिंदगी जैसे मुकम्मल सी हो गई थी। दोनों खानदानों की जान बसती थी मुहर्रमा में। सभी उसके भरपूर लाड उठाते थे। आदिल साहब खुद आर्मी कर्नल थे। मुहर्रमा की शादी के वक्त वो यहाँ नहीं थे। होते तो ऐसा होने नहीं देते। मिसेस जेब ने बिजनेस संभाला। मुहर्रमा की पैदाइश के बाद उनके बिजनेस को बहुत तरक्की मिली थी। वो दोनों ही इसके मामले में हद दर्जा पॉजिटिव थे। वक्त के साथ मुहर्रमा को सब इल्म हो गया था, फिर भी अपने मॉम डैड की मोहब्बत में कभी कम नहीं हुई, बल्कि और बढ़ गई थी। अगर जेब खानजादा को पता होता कि उनकी शहजादी कुछ दिनों यहाँ आके ऐसे फंसेगी, तो शायद वो अपने दिल के टुकड़े को यहाँ कभी नहीं आने देती। पर उन्हें यकीन था कि उन्होंने मुहर्रमा को इतना काबिल एतमाद बनाया है, वो जुल्म नहीं सहेगी। इस वक्त वो बालकनी में खड़े आसमान को देखते माजी की खूबसूरत याद में खोई हुई थी। बचाओ बचाओ, वो चीखते हुए तेजी से नीचे की जाने भागी थी। सामने गेट से एंटर होते आदिल साहब उसके जाने बढ़े। वो उनके सीने से लगे अभी भी चिल्ला रही थी। क्या हुआ मीरू, मेरा बच्चा? जेब भी आदिल साहब के साथ खड़ी परेशान सी हुई, क्योंकि महर डरती बहुत कम ही चीजों से थी, वरना उसे एडवेंचर का तो बहुत शौक था। मॉम डैड, छुपकली मेरे वॉशरूम में, वो भी 1 नहीं 2 नहीं 6। उसने नीली आंखें बड़ी करते बताया, जिस पर पहले तो वो परेशान हुई, फिर जेब ने आगे बढ़कर उसके फूले गालों को चूमा। डरा दिया था बच्चे, आदिल साहब ने कहा। हशाश बच्चाश से आदिल खानजादा पूरी ड्रेस्ड आज भी भरपूर मर्दाना वजाहत से माला माल थे। डैड, मैं डर गई थी, उसने जैसे याद दिलाया। उसी वक्त एक हंसी की आवाज पर तीनों ने घूम के देखा, जहां वो छोटा शहजादा हंस हंस के पागल हो रहा था। ओह माय गॉड, ब्रेकिंग न्यूज!
बहादुर कर्नल आदिल खान ज़ादा की इकलौती साहबजादी चुपकली, नो नो नकली चुपकली से डर गई। वो फिर से हंसने लगा। मुहर्रमा का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। ये तुम्हारा घटिया मजाक था, वो गुस्से से चीखी। जो भी था, वो दो बदो जवाब आया। यू डैड, निकालें इसे खानजादा मेंशन से, ये यहाँ रहने के लायक नहीं है। तुम अपने गांव जाओ। महरमा का गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था और साथ उस शरारती की हंसी नहीं रुक रही थी। इस्लामाबाद के पोश इलाके में बने महलों जैसे तर्ज से बना खानजादा मेंशन पूरी शान से खड़ा था। अरे अरे, इतना गुस्सा क्यों हो रही हो प्यारी बहना? मान लो तुम डरपोक हो। वो हंसते हुए गोया हुआ। अभी बताती हूँ डर क्या होता है। वो राजदारी से गोया हुई और अचानक ही मंजर बदला था। मुकाबिल का रंग उड़ा था, जबकि आदिल साहब के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। उसने बहुत शातिराना अंदाज में आदिल साहब की पॉकेट से गन निकाला था, जो वो इस वक्त अपने मासूम से छोटे भाई पर ताने खड़ी थी, और वो मासूम हक्का बक्का सूरत हाल समझने की कोशिश कर रहा था। कहते हैं जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। सही कहते हैं। तुम्हें ही देख लो, थोड़ी देर पहले कैसे हंस रहे थे। बहन होने के नाते पूछ रही हूँ, अपनी आखिरी ख्वाहिश बताओ, उसने जैसे एहसान करने वाले अंदाज में पूछा। कर्नल आदिल खानजादा के घर में खुले आम गुंडागर्दी चल रही और आप देख रहे। वो उन्हें एहसास दिलाने लगा, लेकिन बेसूद। ब्रेकिंग न्यूज, कर्नल आदिल खानजादा के घर में एक बदतमीज आदमी अपनी थर्ड क्लास कॉमेडी और घटिया हरकतों की वजह से मारा गया। कैसी है हेडलाइन? वो उसी के अंदाज में कहती उसकी रूह फना कर गई थी। नहीं, ऐसा नहीं करो, मेरे बच्चे यतीम और मेरी बीवी बेवा हो जाएगी, वो उदास होते हुए कहने लगा, जिस पर मुहर्रमा हैरान हुई। कौन सी बीवी, कौन से बच्चे? होने वाली बीवी, होने वाले बच्चे, और कौन? ए पागल ना हो तो जाके कमरे से चुपकली निकालो, वरना ओहरे हो जाओगे। वो घूरते हुए बोली। तुम गन हटाओ, मैं जाता हूं। और ऊपर पहुंचते एक आवाज आई, डरता नहीं हूं मैं तुमसे, आई बड़ी। कहते ही उसने दौड़ लगा दी। मुहर्रमा ने पहले उसे घूरा, फिर वो तीनों बेसाख्ता हंस दिए। माजी की याद में उसके लब अब भी मुस्कुरा रहे थे, जब उसे अपना आप किसी के हिसार में महसूस हुआ। होश की दुनिया में आते ही उसने खुद को छुड़ाने की नाकाम सी कोशिश की थी। क्या मेरे बारे में सोचा जा रहा था? वो प्यार से बोला। हाँ, खुशफहमी में जीना छोड़ दे मुर्शिद साहब। मुहर्रमा की साफ गोई जैन को कांटे की तरह चुभी थी, पर वो जब्त कर गया। जानता हूँ खुशफहमी है, पर बहुत जल्दी हकीकत होगी। तुम सिर्फ मुझे सोचोगी और किसी को नहीं। वो यकीन से बोला, जिस पे वो सोच के रह गई। बस छोड़े मुझे। अंदाज में वाज़ेह झुंझलाहट थी। ना छोड़ू तो? वो शौकी से बोला। मैं कुछ नहीं कर सकती, आखिर को आपकी रखेल जो हूं। उसकी बात पर जैन उसे छोड़ता उसका रुख अपनी जानिब कर चुका था। ये क्या बकवास है मुहर्रमा? कितनी बार कहा है कि ये लफ्ज खुद के लिए मत इस्तेमाल किया करो, समझ नहीं आती? वो तकरीबन गुर्राया था। आपने शादी की पहली रात बताया था, मैं सिर्फ यकीन दहानी करवा रही हूँ। वो अपनी बात कहते कमरे की तरफ बढ़ गई। वो पूरी कुव्वत से चीखा था और अपना हाथ सामने पड़े शीशे की मेज को मार के बुरी तरह जख्मी करवा चुका था। वो बाहर की जाने बढ़ा, जब उसके हाथ को देख वो हर चीज से बेनियाज बनी बैठी थी। अपने दिल के हाथों मजबूर होकर तेजी से उसकी जानिब आई। जैन, आपका हाथ। जैन ने तेजी से मुहर्रमा का हाथ झटका। डोंट यू डेयर टू टच मी। वो उसे वार्न करता कमरे से निकल गया। पीछे वो जमीन पर बैठी रोने लगी। वो खुद को बेबस महसूस करने लगी थी। जैन के रवैये की वजह से उसका दिल जैन की तरफ माइल हो रहा था, पर जैन एक मर्द था। वो नहीं भूल पा रही थी आमना और फातिमा शाह की बातें। उन्होंने कहा था कि वनी में आई लड़की की हैसियत तवाइफ जैसी होती है, वो सिर्फ रातें रंगीन कर सकती है, दिन के उजाले में कबूल नहीं की जाती। वो उसे वारिस नहीं दे सकती क्योंकि इतनी उसकी हैसियत नहीं। वो सिर्फ बिस्तर तक ही अच्छी लगती है। ये बातें उसका जहन खोखला कर रही थी। वो किसी कमजोर लम्हे की गिरफ्त में आकर अपना आप जैन के सामने बेमोल नहीं करना चाह रही थी। उसे लग रहा था जैन की ये इनायतें सिर्फ उसे हासिल करने तक की हैं और वो नाकाबिले तस्खीर होना चाहती थी। इसीलिए उसने खुद को सख्त कर लिया था, पर अब वो खुद को अजियत दे रहा था और ये भी मुहर्रमा से बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था। उसने पूरी रात सड़क पर सिगरेट पीते गुजारी थी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसके दिमाग की शरियानें फट जाएंगी।
وہ ہر بار اپنی انا کو سائڈ پہ رکھ کے اس کے پاس جاتا تھا اور وہ ہر بار اسے دھتکار کے اس کی انا پر وار کرتی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا اس بار وہ پہل نہیں کرے گا بلکہ اسے اپنے پاس آنے کے لیے مجبور کرے گا۔ وہ مزید اپنا آپ اس پر ضائع نہیں کرے گا۔ وہ اس سے پیار کرتا تھا، یہ سچ تھا۔ وہ جان گیا تھا وہ لڑکی اس سے بہت عزیز ہو گئی ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنی ناقدری نہیں ہونے دے گا۔ یہ تو طے تھا، اس بار پہل محرمہ نے کرنی ہے۔ وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا، سامنے محرمہ نیچے بیٹھی بیڈ کی پائنتنی سے ٹیک لگائے سو رہی تھی۔ چہرے پر آنسوؤں کے مٹے نشان تھے۔ بمشکل اس کے سرابے سے نظریں چراتا وہ وارڈروب کی جانب بڑھ گیا۔ وارڈروب کی آواز پر محرمہ چونک کے اٹھی، نیند سی بوجھل آنکھوں کو مسلا۔ آہستہ آہستہ ذہن بیدار ہوا تو کل کا واقعہ یاد آیا۔ نظر زین پر گئی جو غصے میں کچھ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہاتھ ابھی بھی زخمی تھے، بے دردی سے کانچ نکالے گئے تھے، خون خشک ہو گیا تھا۔ وہ تڑپ کے اس کی جانب بڑھے۔ زین، انتہائی پیار سے پکارا گیا۔ کپڑے پلٹتے زین کے ہاتھ کچھ سیکنڈ کے لیے تھمے تھے، پر وہ اسے اگنور کر کے دوبارہ اپنے کام میں مشغول ہو گیا۔ زین پلیز میری بات سنیں۔ اپنے ہاتھ پر اس کا لمس محسوس کرتے وہ بے بس سا ہوا تھا، مگر پھر اس لڑکی کی بے حسی یاد کرتے ذہن نے محرمہ کا ہاتھ جھٹک دیا۔ زین ایسے مت کریں، بات سن لینا۔ اس کی آواز رونے والی ہو گئی تھی۔ وہ جو اس کی پرواہ کی عادی تھی، اس کی بے رخی روح قبض کر رہی تھی۔ زین نے پیچھے موڑ کے دیکھا، مقابل کی آنکھوں میں آنسو دیکھ چہرے پر سختی کی جگہ نرمی نے لے لی تھی۔ اسے خود پر غصہ آ رہا تھا، وہ کیوں اس لڑکی کے معاملے میں اتنا بے بس تھا۔ نیلی آنکھوں میں نیند کی خماری، ان میں موجود سرخ ڈورے اور رونے کے سبب آنکھوں میں موجود نمکین پانی مقابل کا ضبط آزما رہے تھے۔ اس کا بکھرا حلیہ، نازک سراپا اور بھورے بال بے لحاظ سے کھلے ہوئے سامنے والے کے لیے امتحان ہی تو تھے۔ حق رکھنے کے باوجود نظریں بچانا کتنا مشکل ہوتا ہے، یہ کوئی سید زین شاہ سے پوچھتا۔ کیا چاہتی ہو؟ پاس آؤں تو جھڑک دیتی ہو، دور جانے کی کوشش کرتا ہوں تو منہ اٹھا کے سامنے آ جاتی ہو۔ وہی ایک رکھیل کی رٹ لگائی ہوئی ہے۔ ارے ہو گئی غلطی، بول دیا تھا غصے میں، مانگ رہا ہوں نہ معافی۔ اب کیا ساری زندگی تمہارے قدموں میں گزار دوں؟ ارے مینٹلی ڈسٹرب تھا، بھائی کا قتل ہوا تھا، میرا احساس ہے تمہیں میرے درد کا۔ فرسٹریشن میں بول گیا۔ کچھ بھی، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ مجھے عورت کی عزت کرنا نہیں آتی۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی بدتمیزی نہیں کی، لیکن یہ تمہاری سمجھ میں نہیں آتا۔ خود کو کوکاف کی پری سمجھتی ہو۔ مر نہیں رہا سید زین شاہ تمہارے بغیر، تم جیسی لاکھوں میرے آگے پیچھے پھرتی ہیں۔ لندن میں کتنی لڑکیوں نے مجھے پروپوز کیا ہے، یہ تو میں ہوں جس نے کسی کو منہ نہیں لگایا۔ موقع ملتے ہی وہ اپنی ساری فرسٹریشن نکال چکا تھا، جسے وہ خاموشی سے سنتی رہی، پر آخری بات میں دل میں درد سا اٹھا تھا۔ کسی اور کے ساتھ زین کا خیال بھی ناگوار تھا۔ جانتی تھی اس نے چھیڑا ہے تو کل کا ریئیکشن تو آنا ہی تھا۔ اس کی پوری بات سن کے جو بات محرمہ نے کہی تھی، وہ حیرانی سے اسے دیکھنے لگا۔ اسے شک ہوا کہ جانے اس نے اس کی باتیں سنی بھی ہیں تھیں کیا نہیں۔ مجھ سے دوستی کر لیں۔ وہ اپنی نیلی آنکھیں اس کی شہد رنگ آنکھوں میں گاڑی۔ کیا کہا؟ say once again۔ اسے یقین تھا کہ اس کے سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ میں چاہتی ہوں ہم دوستی کر لیں۔ وہ پھر سے گویا ہوئی۔ اب کے لہجہ بھی رحم تھا۔ مطلب میں اپنی بیوی سے دوستی کر لوں، رائٹ؟ یہی نا؟ حیرانی ہنوز برقرار تھی۔ جی یہی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو سمجھیں گے، ایک دوسرے کو وقت دے سکیں گے۔ اس نے سمجھانا چاہا۔ اگر ایسی بات ہے تو ان دونوں کاموں کے لیے میاں بیوی سے اچھا کوئی رشتہ ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ بضد تھا، وہ کیوں کر اپنی اچھی خاصی بیوی کو دوست بناتا؟ نہیں، آپ سمجھ نہیں رہے، پلیز مجھے تھوڑا سپیس چاہیے۔ وہ اپنی بات سمجھانے کے لیے صحیح لفظ نہیں ڈھونڈ پا رہی تھی، جبکہ اس کی بات پر زین نے آبرو چکائی، گویا پوچھنا چاہ رہا ہو کہ وہ کس طرح کا سپیس چاہتی تھی۔ جی میرا مطلب وہ نہیں تھا، اس نے جلدی سے وضاحت دی۔ ریلیکس، تم ابھی اس رشتے کو آگے نہیں بڑھانا چاہتی، بس اتنی سی بات ہے نا؟ وہ جو الجھنوں میں گھیری تھی، مقابل نے گویا ساری مشکلیں آسان کر دی تھیں۔ محرمہ نے فوراً سے اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، دوستی کر لیتے ہیں، پر رولز میرے ہوں گے۔ کیسے رولز؟ دیکھو زیادہ نہ صحیح، پر تمہیں میری چھوٹی موٹی گستاخیاں برداشت کرنی پڑیں گی۔ ویسے تو مجھ میں بہت صبر ہے، پر اتنا نہیں جتنا تم آزماتی ہو۔ وہ لسانیت سے اپنے بنائے رولز یعنی اپنے مطلب کی بات سمجھا گیا تھا۔ پر ابھی آپ نے کہا تھا کہ وہ کہتی رکی۔ ہاں کہا تھا،
मैं अब भी अपनी बात पर कायम हूँ। तुम्हारी रजामंदी के बगैर कुछ नहीं होगा। तो फिर हम दोस्त हैं ना? ये शख्स उसे पागल करना चाहता था, वो समझ गई थी। हाँ दोस्त हैं, पर बीवी भी तो हो। अब तुम्हें पूरी तरह से आज़ाद तो छोड़ नहीं सकता। पता चले जब वक्त आए तो तुम भूल ही जाओ कि मैं तुम्हारा शौहर हूँ। मैं नहीं भूलूंगी, अभी दोस्ती करते हैं। वो फिर से समझाने लगी, पर सामने वाले के तो कानों में जूं तक न रेंगी। देखो मानो बिल्ली, तुम पास हो और मैं दूर, ये नामुमकिन है। इसीलिए सोच समझ के दोस्ती करो। वो उसके गालों को खींचते हुए बोला, जिस पर मोहम्मद झंझलाई। आप बहुत बेशरम हैं। अंदाज सरेंडर करने वाला था। उसकी बात सुनते जैन के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट आई। बिल्कुल, होना पड़ता है। वो आंख विंक करते बाथरूम की जानिब बढ़ गए। रुके जैन, ऐसे बाथरूम मत जाएं। क्यों? जैन के जुमले ने महरमा का खून खुश कर गए। कान की लौ तक सुर्ख हुई थी और बोझल पलकें गालों को छूने का एहसास दे गई थी। मैं पहले ड्रेसिंग कर दूं हाथ की? उसकी बात को इग्नोर करती वो अपनी बात कर गई थी। वो हैरान हुआ, मतलब उससे उसके दर्द का इतना ख्याल था। वो आराम से बिस्तर पर बैठकर नरमी से ड्रेसिंग करने लगी और वो अपनी सोचों में डूब गया। उसे यकीन था मुहर्रमा उससे मोहब्बत करती है, बस चंद खदशात का शिकार है, और वो बहुत जल्द इन खदशात को मिटाकर उनके दरमियान इन फासलों को समेट लेगा। अपनी सोच पर वो दिलकशी से मुस्कुराया। वो नहा कर निकली, मिरर के सामने अपने बालों को टॉवेल से सुखा रही थी। महरून फ्रॉक में वो इंतहा की प्यारी लग रही थी। दुपट्टा बेड पर पड़ा था। जब जैन बालकनी से बाहर आता उसके पीछे खड़ा हुआ। ब्लैक शलवार कमीज पर ग्रे शाल शाहों के अंदाज में सीने पर फैलाए, रॉलेक्स की वॉच पहने, 7 पेशावरी चप्पल पहने, वो पूरी शान से उसके पीछे खड़ा वजाहत का शाहकार ही लग रहा था। उसकी मुस्कुराहट पर दाईं गाल में गढ़ा नमोदार हुआ था। महरमा कई लम्हे बिना पलके झपकाए उस यूनानी देवता को देखती गई। दोनों की जोड़ी ऐसे ही थी जैसे एक दूसरे के लिए ही बने थे। जैन के लम्स पर होश की दुनिया में कदम रखा। जैन पीछे से उसे अपने हिसार में लिए उसकी गर्दन से गिरते कतरों को चुन रहा था। दोनों की धड़कनें मुंतशिर थीं। जैन, महरमा ने अटकते हुए कहा। वो पीछे हटा, मुस्कुराते हुए उसे देखने लगा। नीचे चलें? उसकी बात पर वो फौरन अस्बात में सर हिलाते भागने को थी। सुनो मानो बिल्ली, दुपट्टा सर पर ले लो। उसके कहने पर वो ये भी कर गई, पर दुपट्टा टिक के ही नहीं दे रहा था। असल वजह यह थी कि उसे दुपट्टा लेने की आदत नहीं थी। जब जैन ने आगे बढ़ के दुपट्टा ठीक किया और उसके सुर्ख गालों पर एक एक करके अपने होंठ रखे, सुर्ख गाल मजीद सुर्ख हुए थे। आंख में थी हया हर मुलाकात पर, सुर्ख आरेज हुए विसल की बात पर। उसने शर्मा के मेरे सवालात पर ऐसे गर्दन झुकाई, मजा आ गया। उसकी शर्माहट पर शोखी से कहता वो बाहर निकल गया। उसके नजदीक गमे तरके वफा कुछ भी नहीं। मुतमईन ऐसा है वो जैसे हुआ कुछ भी नहीं। अब तो हाथों से लकीरें भी मिटी जाती हैं। उसको खोकर तो मेरे पास रहा कुछ भी नहीं। कल बिछड़ना है तो फिर अहद वफा सच सोच के बांध। अभी आगाज मोहब्बत है, गया कुछ भी नहीं। मैं तो इस वास्ते चुप हूं कि तमाशा न बने। तू समझता है मुझे तुझसे गिला कुछ भी नहीं। ऐ शुमार आंखें इसी तरह बिछाए रखना, जाने किस वक्त वो आ जाए पता कुछ भी नहीं। नुसरत फतेह अली खान की आवाज में ये गाना तेज आवाज में चल रहा था। मोबाइल मेज पर पड़ा था। दिन के उजाले में हवेली का ये कमरा स्याही में डूबा हुआ था, बिल्कुल कमरे के मकीन के वक्त जैसा। इस फसूखेज माहौल में एक वजूद बिस्तर पर चित लेटे छत को देखते खामोश सिसकियां ले रहा था। चेहरा आंसुओं से तर था। माजी, डॉल बात सुनो। हुराइमा जो बहुत ध्यान से किचन में खड़ी गाजर का हलवा बना रही थी, उसकी आवाज पर दरवाजे की जाने मुतवज्जे हुई। सामने इब्राहिम चेहरे पर अपनी मखसूस मुस्कुराहट लिए, हाथों को सीने पर बांधे, दीवार से टेक लगाए उसे वालेहाना नजरों से तक रहा था। लहजा भी चाशनी में डूबा हुआ था। जी साईं, बोले। हमेशा की तरह नजरें झुकाए नरमी से जवाब आया, और इसी अदा पर तो अब्राम फिदा था। अरे साईं के दिल, जरा कमरे में आकर कपड़े प्रेस कर दो, मुझे कहीं जाना है। अरे कहाँ जा रही है मेरी डॉल? वो प्रेस के बाद जाने लगी तो अब्राम ने हुराइमा को अपने बाजुओं को हिसार में लिया, जिस पर वो शर्मा के नजरें झुका गई। गाल सुर्ख कंधारी हो रहे थे।
تم وہ پہلی لڑکی ہو جس کو دیکھ کر ہر پیار کہانی سچی لگتی ہے، جس کو دیکھ کر مجھ کو ساری دنیا اچھی لگتی ہے۔ وہ شوخی سے کہتا ہر بار کی طرح اس بار بھی اپنے لفظوں سے اسے معتبر کر گیا تھا۔ سائیں میں جاؤں؟ وہ آہستہ سے منمنائی۔ نہیں میرے سائیں، ابھی تھوڑی دیر رک جاؤ نا۔ انداز بچوں جیسا تھا، جیسے اپنی پسندیدہ چیز اپنے پاس چاہیے ہوتی ہے۔ آپ سائیں مت کہیں، اس نے فوراً ٹوکا۔ اچھا جی، وہ کیوں؟ مقابل نے دلچسپی سے استفسار کیا۔ کیونکہ آپ کا مقام اونچا ہے۔ اس نے وہی بات کہی جو اس نے اپنے بڑوں سے سیکھی تھی۔ یہ تو آپ میرے دل سے پوچھیں کہ آپ کا مقام کتنا اونچا ہے۔ وہ اس کے نازک ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھے بولا۔ حرائمہ بآسانی اس کی تیز ہوئی دھڑکنوں کا شور سن سکتی تھی۔ آپ ہمیشہ مجھ سے ایسی ہی محبت کریں گے؟ بے خیالی میں اس سے تکتے وہ سوال کر گئی۔ ابھی تم واقف ہی نہیں ہو میرے محبت کے جنون سے۔ میں تم سے دور جانے کا تصور بھی حرام سمجھتا ہوں۔ میں بہت خوش قسمت ہوں جو آپ مجھے ملے۔ وہ اس بار دل سے مسکرائی تھی۔ ابرام نے اس کے گال پر لب رکھے۔ اس کی جسارت پر مقابل کی دھڑکن مدھم ہوئی تھی۔ میں خوش نصیب ہوں سائیں، میری زندگی کے سارے رنگ آپ سے ہیں۔ وہ بھی جذبات کی رو میں بول گئی تھی، ورنہ شرم سے تو سر اٹھانا بھی محال تھا اس نازک جان کے لیے۔ اور اس زندگی میں دھنک کے رنگ بکھیر دوں گا، وعدہ ہے سید ابرام شاہ کا۔ اتنی بڑی بڑی باتیں کیوں کی تھیں سائیں، جب وعدے نبھانے کی سکت نہیں تھی؟ کیوں میری زندگی کے رنگ چھین لیے؟ مجھے بھی ساتھ لے جاتے۔ بیوگی کی چادر کیوں اڑا دی؟ اتنے ظالم کب ہوئے آپ؟ وہ ماضی سے حال میں آ چکی تھی، اور حال بہت تلخ تھا، دل چیر دینے والا۔ اسے اپنا آپ اکیلا لگا، کوئی نہ تھا اس کے غم کو سننے والا۔ ہاں وہ تھا، قسمت لکھنے والا، دلوں کے حال جاننے والا، اور وہ سکت سے زیادہ نہیں آزماتا۔ اسے 2 دن پہلے والا واقعہ یاد آیا۔ ارے بیچاری اتنی چھوٹی ہے اور بیوہ ہو گئی۔ اس کے گھر کی ملازمائیں آپس میں گفتگو کر رہی تھیں۔ ہاں سچ میں بہت بڑا غم ہے، پر کیا ساری زندگی ایسے ہی گزار دے گی؟ اسے تو شادی کر لینی چاہیے، دوسری نے افسوس سے کہا۔ ارے توبہ کرو، کون بیاہے گا ایسی لڑکی کو جو اپنے شوہر کو کھا گئی؟ اسی کی بدبختی ہے، مارا گیا بیچارہ۔ بیوی کے نصیب سے ہی تو ہوتا ہے، کون منحوسیت اپنے گھر لے کر جائے گا؟ وہ عورت شاید منہ پھٹ تھی، جب بھی بنا سوچے سمجھے کہہ گئی۔ جب سامنے والی عورت نے اسے چپ کروایا، وہ مزید کچھ سنے کمرے میں آ گئی تھی۔ اس کی شوہر کی موت بھی اس کی منحوسیت تھی۔ وہ شادی تو ویسے بھی نہیں کرتی، وہ بے وفا تھا، پر یہ تو اس کے خیالوں سے، یادوں سے بھی وفادار تھی۔ لیکن ان کی باتوں سے اسے اپنا آپ ارزاں لگا۔ اسے لگا ابران نے اسے جس ریاست کی ملکہ بنایا تھا، آج وہ وہاں کی قیدی بن گئی ہو۔ وہ آرام سے اٹھی، کھڑکی سے تھوڑا سا پردہ ہٹایا، جس سے ہلکی سی روشنی میز پر پڑی۔ وہ وہاں بیٹھی ڈائری کھول چکی تھی۔ بے خبر ہوتے ہوئے بھی باخبر لگتے ہو تم، دور رہ کر بھی مجھے نزدیک تر لگتے ہو تم۔ کیوں نہ آؤں سچ سور کے میں تمہارے سامنے، خوش ادا لگتے مجھ کو، خوش نظر لگتے ہو تم۔ تم نے لمس معتبر سے بخش دی وہ روشنی، مجھ کو میری آرزوؤں کی سحر لگتے ہو تم۔ جس کے سائے میں امان ملتی ہے میری زیست کو، مجھ کو جلتی دھوپ میں ایسا شجر لگتے ہو تم۔ کیوں تمہارے ساتھ چلنے پہ آمادہ نہ ہو دل، خوشبوئے احساس میرے ہم سفر لگتے ہو تم۔ اس کے ہاتھ رکے تو قلم نے بھی کاغذ کو مزید سیاہی نہ دی۔ یہ اس کے دل کے احساس تھے جنہیں وہ لفظوں میں ڈھال رہی تھی۔ کیوں سائیں کیوں؟ میرے ساتھ ہی کیوں؟ پلیز واپس آ جائیں، آپ کی ڈال مر جائے گی۔ دیکھیں آپ کی ڈال سانس نہیں لے پا رہی، وہ کہتی وہیں ٹیبل پر سر رکھ کے پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ پریشانی سے بولی۔ پیار۔ یک لفظی جواب کے ساتھ اس کے گال پر میں سرخ ہوئے تھے۔ امار، اس نے بے بسی سے پکارا تو وہ چہرہ اٹھا کر اس کی سنہری آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ جام پر جام پینے سے کیا فائدہ؟ رات گزری تو ساری اتر جائے گی۔ تیری نظروں سے پی ہے خدا کی قسم، عمر ساری نشے میں گزر جائے گی۔ وہ سر میں گاتا اسے نظریں جھکانے پر مجبور کر گیا۔ عمار، یہاں اس لیے لائے ہیں مجھے؟ وہ منہ پھلاتی اس سے دور ہو کر بیٹھ گئی۔ وہ لوگ اس وقت اسلام آباد کے مشہور ہوٹل ہل ہوٹل اینڈ ریسٹورانٹ میں ٹھہرے ہوئے تھے، جہاں ان کا پورا گروپ بھی تھا۔
یہ ہوٹل شاہ فیصل مسجد سے 14 کلومیٹر پر واقع ہے۔ اس کے قریب بہت سے خوبصورت مقامات ہیں جو اس جگہ کو اور حسین بناتے ہیں، جن میں مرگلا ہلز، راول لیک، برڈ اویاری وغیرہ ہے۔ جب سے وہ یہاں آئے تھے، عمار نے اپنی حرکتوں سے اس کی حالت خراب کر دی تھی۔ اب وہ اس وقت کو کوس رہی تھی جب اس نے ہاسٹل کی چھٹی لی تھی۔ عمار اور اس کے گروپ کو کچھ کام تھا، جب ہی وہ ایک دن کے لیے یہاں آئے تھے، جبکہ رحمہ کا مقصد سیر و تفریح تھا، جس کا موقع عمار کے ہوتے اسے نہیں ملنا تھا، جب ہی اس کا میٹر شارٹ ہو رہا تھا۔ اور نہیں تو کیا بیگم، اس حسین وادی میں تمہیں کشتی کرنے تو لایا نہیں ہوں۔ عمار نے بھی اس کے دور جانے پر چڑھ کے جواب دیا۔ حقیقتاً عمار اس کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا تھا، جس کا موقع اسے کل سے نہیں ملنا تھا، پر اس کی بیوی سب کیے کرائے پر پانی پھیرنے پر تلی تھی۔ میں فریش ہونے جا رہی ہوں، پھر سوؤں گی۔ وہ منہ چڑھاتی باتھ روم کی جانب بڑھی تھی جب عمار نے اسے جھٹکے سے کھینچتا بیڈ پہ گراتا خود اس پر حاوی ہوا۔ وہ جو اس کے لیے تیار نہیں تھی، حیران نظروں سے دیکھنے لگی، جو مسکراتی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی گستاخی کرتا، دروازے کی بجنے سے بے خیالی کا تسلسل ٹوٹا۔ سنو، یہ کمبل اوڑھو اور سونے کی ایکٹنگ کرو، باہر مت آنا ورنہ میں بات نہیں کروں گا۔ اس کی دھمکی پر رحمہ جلدی سے کمفرٹر ڈال کر لیٹ گئی، کیونکہ اس کی ناراضگی برداشت کرنا اس کے بس سے باہر تھا۔ عمار پہلے تو مسکرایا، پھر دروازے کی طرف بڑھ گیا، کیونکہ جانتا تھا کہ کون ہے۔ دروازہ کھولتے ہی شیطانوں کے ٹولے نے ایک اسمائل دی تھی۔ کیا ہے؟ لہجہ پھاڑ کھانے والا تھا۔ وہ نا، ہم مرگلا کی پہاڑیوں پر جا رہے ہیں، زہیب نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ ہاں تو جاؤ، اور بلکہ ایک کام کرو، وہاں جا کے سنیاس لے لینا، مجھے کیوں ڈسٹرب کر رہے ہو؟ عمار کے ایسا کہنے پر زہیب کا دل کیا اس کا منہ نوچ لے، جو اس سے پیار سے بات کر رہا تھا اور وہ اوور ایکٹنگ کر رہا تھا۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، یہ عزت سے سمجھنے والی چیز نہیں ہے، ایبا نے جتاتے ہوئے انداز میں کہا۔ تم تو چپ ہی کرو اور کٹو سب کے سب۔ اس سے پہلے وہ دروازہ بند کرتا، ہادی نے ایبا کے اشارے پر دروازے پر ہاتھ رکھ لیا۔ ایسے کیسے برو؟ تمہارے بغیر ہم کیسے جائیں گے؟ اور میری گڑیا کو بھی بلاؤ، اسے بھی گھومنا تھا۔ دیکھو، مجھے نیند آ رہی ہے، عمار نے مصنوعی جمائی لی، جس پر سب نے اسے گھورا۔ آثار تو نیند والے کہیں سے نہیں۔ اے بی سے ہضم نہیں ہوا تو بول گیا، کیونکہ نیند نہیں، محترم کی ڈرامے بازیاں ہیں۔ فاتح نے دانت پیس کے کہا۔ وہ کہاں اتنے نخرے برداشت کرتا؟ ارے مجھے بھی نیند آ رہی ہے، اور رحمہ تو سو چکی ہے، دیکھو۔ اس نے چہرے سے اوپر تک کمفرٹر اوڑھی رحمہ کی طرف اشارہ کیا، جس کا اپنا دل مچل رہا تھا، بس نہیں وہ اڑ کے پہنچ جائے ان کے ساتھ، پر دل ہی دل میں دعا گو تھی کہ کاش ایبا آپی اسے کھینچ کے ساتھ لے جائے۔ سنو بھائی، تمہیں سونا ہے، شوق سے سو، میری ڈال کو بھیجو، وہ چل رہی ہے ہمارے ساتھ۔ کب سے خاموش ایبا میدان میں اتری، اپنی ہیزل براؤن آنکھیں عمار کی نیلی آنکھوں میں گاڑ کے بولی۔ اس کی بات پر رحمہ کا دل کیا وہ ایبا کا منہ چوم لے۔ وہ نہیں جائے گی، وہ ایک ایک لفظ چبا چبا کے بولا۔ وہ جائے گی۔ سامنے بھی ایبا تھی، اپنے فیصلوں پہ ڈٹے رہنا اس نے اپنی میم مس خان سے سیکھا تھا۔ کچھ بھی ہو جائے، کمزور نہیں پڑنا، ہار نہ ماننا، اور ان باتوں کو وہ اچھے سے ذہن نشین کر چکی تھی۔ نہیں مطلب نہیں، میں تمہارے سامنے سے لے کر جاؤں گی۔ آنکھوں میں چیلنج تھا، جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں چیلنج قبول کیا۔ وہ جانتا تھا اب وہ رحمہ کو بلائے گی، پر یقیناً اس کی دھمکی کے بعد اس کی معصوم بیوی اس آواز کو اگنور کر دے گی۔ پر ابھی وہ ایبا دی گریٹ کو جانتا کہاں تھا۔ جو لوگ حالات سے لڑتے ہیں وہ ہر طرح کی حالت سمجھتے ہیں اور انہیں فیس کرتے ہیں۔ سب دم سادے ان کی لڑائی دیکھ رہے تھے اور انتظار میں تھے ونر کے، کیونکہ دونوں ہی پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں تھے۔ سب دل سے ایبا کے جیتنے کے خواہش مند تھے۔ آخر کو عمار کو اوقات جو یاد دلانی تھی، اتنی اوور ایکٹنگ کیسے ہضم کی تھی انہوں نے وہی جانتے تھے۔ کوشش کر کے دیکھ لو، وہ مسکرایا۔ رحمہ میری جان، چلو نا، ہم گھومنے جا رہے ہیں۔ گڑیا، ہم کیمپنگ بھی کریں گے اور فشنگ، اور ہاں بہت سی چیزیں ہیں دیکھنے کے لیے۔ رحمہ بی بی سن رہی ہیں؟ ایبا نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی، پر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ ایبا کو یقین ہو چلا تھا عمار نے ہی کچھ کہا ہے، ورنہ اتنے بلانے پر تو وہ نیند میں بھی اڑ جاتی۔ ہو گیا، لوزر، اب نکلو۔ اس کے ہارنے پر سب افسوس سے گھوم گئے، وہ بھی غصے سے جانے لگی۔ عمار بھی دروازہ بند کر رہا تھا جب ایک چیخ نے اسے دوبارہ دروازہ کھولنے پر مجبور کیا۔
ایبا نیچے زمین پر گری چیخ رہی تھی۔ سبھی اس کی جانب جھکے۔ عمار بھی سب کچھ بھلا کے پریشان سا ہوا۔ مذاق اپنی جگہ، پر انہی لوگوں میں اس کی جان بچتی تھی۔ سرد و غم کے ساتھی تھے وہ سب۔ فاتح کی تو جان لبوں پر آئی۔ وہ فوراً جھک کے بیٹھتا ایبا کے پاؤں پکڑ چکا تھا۔ کہاں چوٹ لگی ہے جان؟ اس نے پیار سے اس کے گال پر ہاتھ رکھتے پوچھتا۔ چہرے پر درد، فکر، پریشانی جیسے تاثرات تھے۔ وہ ایک پل تو اسے دیکھی گئی۔ جب رحمہ نے اسے گلے لگایا تو وہ ہوش میں آئی۔ اس کی فکر میں سبھی رحمہ کو فراموش کر چکے تھے۔ آپی کیا ہوا ہے آپ کو؟ کیسے گر گئیں؟ درد ہو رہا ہے کیا؟ وہ اس کے گلے لگتی کتنے سوالات پوچھ گئی تھی۔ اس کے ہر لفظ میں پریشانی تھی۔ نہیں، بس ایسے ویسے ہی گر گئی تھی، ٹھیک ہوں، وہ آرام سے بولی۔ رحمہ اب بھی اس سے لگی ہوئی تھی۔ جب ایبا نے عمار کو دیکھ ایک فاتحانہ مسکراہٹ دی اور سب کو دیکھ کے آنکھ ماری، وہیں فاتح کی طرف مڑ کر ایک فلائنگ کس دی تھی۔ معاملہ سمجھتے سب کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ وہیں عمار کو تب چڑھی، پر وہ اب چیلنج ہار چکا تھا۔ مسنی، چڑیل! عمار غصے سے بڑبڑایا، پر پرواہ کسے تھی؟ رحمہ میں ٹھیک ہوں، ہم نہ مرگرہ ہلز جا رہے ہیں، یہاں سے 5-10 منٹ کا راستہ ہے، تم چلو گی؟ ایبا فوراً اپنے مطلب کی بات پر آئی۔ پر آپ کے پیر؟ وہ اب بھی پریشان تھی۔ ارے کوئی نہیں یاروں، فاتح مجھے سنبھال لے گا، تم چلو، بہت مزہ آئے گا۔ ہاں میں بھی چلوں گی۔ وہ چہکی تو عمار سمیت سبھی مسکرا دیے۔ عمار نے مصنوعی گھوری دی جسے رحمہ نے نظر انداز کر دیا۔ یاہو، یہ ہوئی نا بات! عمار تم تو سو گے نا؟ آخر میں وہ عمار کو جلانا بھی نہ بھولی تھی۔ میں بھی ساتھ جاؤں گا، وہ دانت پیس کے بولا۔ ویسے تو مشکل ہے، پر ہم ایڈجسٹ کر لیں گے۔ زہیب نے بھی تھوڑی دیر پہلے والی بے عزتی کا بدلہ پورا کیا جس پہ وہ بس گھور کے رہ گیا۔ اب ان کا رخ باہر کی جانب تھا۔ گاڑی میں سامان وہ لوگ آلریڈی لوڈ کروا چکے تھے۔ آدھے ایک گاڑی میں اور آدھے دوسری گاڑی میں ایک ساتھ نکلے تھے۔ فاتح ایبا کو باہوں میں اٹھا کے لایا تھا، جس پہ وہ بنا کسی شرم کے اس کے گرد باہوں کا ہار بنا گئی تھی، کیونکہ مذاق مذاق میں اسے ہلکی سی چوٹ لگ ہی گئی تھی اور فاتح سے بھی برداشت کرنا مشکل تھا۔ وہ لوگ وہاں پہنچے تو عمار رحمہ کو کسی الگ سائڈ لے کے جانا چاہتا تھا، پر کاش یہ ممکن ہوتا۔ چڑیل، اللہ کے واسطے تھوڑی پرائیویسی دے دو میاں بیوی کو، وہ چڑھ کے بولا۔ وہ زچ ہو رہا تھا اور ایبا کو مزہ آ رہا تھا، بلکہ حقیقتاً تو سبھی لطف اندوز ہو رہے تھے۔ نہ بھائی نہ، یہ دوستوں میں پرائیویسی کیا ہوتی ہے؟ ابھی ہم کیمپس لگائیں گے، پھر یہاں ساتھ بیٹھ کے کھیلیں گے بھی۔ ہاں، 24 گھنٹے اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی ہو، تمہیں کیوں احساس ہوگا میرے درد کا؟ اس بات پر اے بی کی آنکھوں کے سامنے ایک چہرہ لہرایا، دل میں ایک درد سی اٹھی۔ وہ فوراً خود کو کمپوز کر گیا۔ اس کی بات پر ایبا نے کندھے اچھ گئے۔ میری ایک بات کان کھول کے سن لو سب، میرا اور رحمہ کا کیمپ ایک ہی ہوگا۔ اس پر کسی نے کوئی ڈرامے بازی کی تو میں رحمہ کو اٹھا کے لے جاؤں گا۔ پہلے نرمی سے کہتے، آخر میں دھمکی دی۔ اس کی بات پر رحمہ خجل سے ہوئی، جبکہ وہ تو تنگ آ چکا تھا۔ جتنا وہ اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا چاہتا تھا، اتنا ہی سب اس کے پیچھے پڑے تھے۔ تم اپنی بیوی کو سمجھا دو۔ اب کہ وہ فاتح سے بولا تو جواباً وہ مسکرایا دیا۔ بے فکر رہو، ایبا میرے ساتھ ہے۔ عمار ہنکارا بھر کر رہ گیا۔ پھر سب نے مل کر کیمپ لگایا۔ زہیب، اے بی اور ہادی نے مل کر ایک بڑا کیمپ تینوں کے لیے لگایا، جس پہ انہوں نے 3 بیک پیکس بچھائے، جبکہ عمار اور فاتح نے خود ہی اپنا اپنا کیمپ لگایا تھا۔ اب وہ ساتھوں پتھر پر بیٹھے بیچ میں آگ جلائے کچھ مزیدار سوچ رہے تھے۔ سردی تھی، اسی لیے سب نے جیکٹس بھی لے رکھی تھی۔ سبھی انجوائے کر رہے تھے۔ آخر کو دوستوں کا ساتھ ہمیشہ ہی خوبصورت ہوتا ہے۔ پتہ نہیں مجھے کب تک ان نمونوں کے ساتھ روم شیئر کرنا پڑے گا، ہادی نے افسوس سے کہا۔ بس اس کیس کے بعد تیرا نکاح نینا سے پڑھوا دیتے ہیں۔ اے بی نے تو جیسے اس کے دل کی بات کر دی تھی۔ ہائے اللہ، سچی؟ آمین، تیری زبان مبارک، وہ خوشی سے اچھل پڑا تھا۔ اف، تیرے جیسا ندیدہ میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ زہیب چڑھا۔ تجھے کیا خبر، میرے درد کی سنگل بندہ؟ اس کے کہنے پر سب ہنس دیے۔ زہیب کو یونی کے زمانے میں ایک لڑکی سے محبت ہوئی تھی جو اسے نہیں ملی۔ وہ اسی کا روگ لگائے بیٹھا تھا۔ وہ چاہ کے بھی دوبارہ کسی سے محبت نہیں کر پایا۔ وہ احساس دوبارہ کسی کے لیے نہیں ہوا۔ نہ جانے وہ کہاں ہوگی، کس کے ساتھ ہو۔ اول تو اسے سوچنے کی فرصت نہیں تھی، پر خالی اوقات میں انہی سوچوں کا بسیرا ہوتا تھا اس کے ذہن میں۔
चलो अंताक्षरी खेलते हैं। रहमा ने मशवरा दिया तो सब ने डन कर दिया। स्टार्ट फ्रॉम ए बी, क्योंकि तेरा नाम ए से आता है। ओके, तो कुछ भी सुनाओ हमें। सोच कर बेवफा मुझको कहिए, खुल न जाए भरम आप कहे। आजमाया है दुनिया को मैंने, आपने मुझको परखा नहीं है। हो मुबारक तुम्हें सर झुकाना, फिर भी इतनी गुजारिश करूंगा, फिर भी इतनी गुजारिश करूंगा। दिल झुकाना भी लाजिम है जाहिद, सर झुकाना ही सजदा नहीं है। वो खामोश हुआ तो सब ने ताली बजाई। उसके गाने के दौरान भी एबा और हादी डब्बे बजाकर महफिल सजाई थी, पर वो तो जैसे अपने ख्यालों में था। उसके मुंह से निकला हर लफ्ज उसके दिल की तर्जुमानी कर रहा था, पर जिसके लिए था वो सुनने वाली नहीं थी। वो बेवफा तो हरगिज नहीं था, बस मजबूरियां पैरों की बेड़ियां बन जाती हैं। एक आंसू उसकी आंख से निकलकर दाढ़ी में जज्ब हुआ। हादी, तुम बराबर में बैठे हो, अब तुम्हारी बारी, सुनाओ कुछ अच्छा सा। एबा ने गेम आगे बढ़ाया। वो सब ही एंजॉय कर रहे थे। हादी ने गिटार संभाला जो उसका शौक था, और मोबाइल में एक कॉल मिलाई थी और गाना शुरू किया था। कॉल रिसीव हो चुकी थी। दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। जिंदगी की शाख से लूं कुछ हंसी पल में चुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। जिंदगी की शाख से लूं कुछ हंसी पल में चुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। जो भी जितने पल जीऊं इन्हें तेरे संग जीऊं, जो भी कल हो अब मेरा उसे तेरे संग जीऊं। जो भी सांसें मैं भरूं उन्हें तेरे संग भरूं, चाहे जो हो रास्ता उसे तेरे संग चलूं। दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। वो कहकर चुप हो गया था और सब मैस्मराइज हुए उसकी आवाज में खोए हुए थे, जबकि फोन की जाने मौजूद नैना की धड़कनें बढ़ गई थीं। चेहरे पर एक शर्मीली सी मुस्कुराहट थी जब अमार ने गाना कंटिन्यू किया। हादी का गिटार अब भी सुर बिखेर रहा था। मुझको दे तू मिट जाने, अब खुद से दे मिल जाने, क्यों है ये इतना फासला, लम्हे ये फिर न आने। इनको तू ना दे जाने, तू मुझ को खुद को दे लुटा, तुझे तुझसे तोड़ लूं, कहीं खुद से जोड़ दूं, मेरे जिस्म जान पे आ, तेरी खुशबू ओढ़ लूं। जो भी सांसें मैं भरूं उन्हें तेरे संग भरूं, चाहे जो हो रास्ता उससे तेरे संग चलूं। दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। बाहों में दे बस जाने, सीने में दे छुप जाने, तुझ बिन मैं जाऊं तो कहाँ, तुझसे है मुझको पाने। यादों के वो नजराने एक जिन पे हक हो बस मेरा, तेरी यादों में रहूं, तेरे ख्वाबों में जगूं, मुझे ढूंढे जब कोई, तेरी आंखों में मैं मरूं। जो भी सांसें मैं भरूं उन्हें तेरे संग भरूं, चाहे जो हो रास्ता उससे तेरे संग चलूं। दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल, लगी है यही धुन। अम्मार के चुप होने पर सबका फंसू टूटा था। वहीं अम्मार ने शर्माती लुभाती रहमा का हाथ थाम के उसकी भीगी हथेलियों को चूमा था। अब बारी है जुहेब की। हादी पुरजोश सा बोला, मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी, मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी, वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी, वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी। आंखों में है उसका चेहरा, यादों में है उसका पहरा, मैं हूं राही वो है मंजिल, करना है अब उसको हासिल। इन धड़कनों में बाजे उसके ही सरगम, में वो मेरी जाना है वो मेरी जानम। मैं चैन उसका वो तिश्नगी है मेरी, मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी। वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी, वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी। लफ्जों के बोल तो जुबान से अदा हो रहे थे, पर दिल और दिमाग उस हसीना के ख्यालों में डूबे थे।
واو بھائی، آپ نے سچ میں کسی کے لیے گایا ہے کیا؟ رحمہ نے اشتیاق سے پوچھا، جس پر زہیب سمیت دو لوگ نظروں کے زاویے بدل گئے تھے، فاتح اور ہادی۔ نہیں، وہ ایسے ہی، زہیب نے جلدی سے خود پہ قابو پاتے کہا۔ بے خودی بے سبب نہیں ہے غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ اینا نے ایک ادا سے اس کی حرکت پر چوٹ کیا تو فاتح نے فوراً موضوع بدلا۔ مجھے بھی گانا ہے، اپنی ایبا کے لیے۔ ایبا سنگ سب مسکرائے۔ ہاں بھائی دیوانے، تم بھی گاؤ، ہادی ہنستے ہوئے بولا۔ ہم تیرے بن اب رہ نہیں سکتے، تیرے بنا کیا وجود ہے میرا، تجھ سے جدا اگر ہو جائیں تو خود سے بھی ہو جائیں گے جدا، کیونکہ تم ہی ہو، اب تم ہی ہو، زندگی اب تم ہی ہو، چین بھی میرا درد بھی میری عاشقی اب تم ہی ہو، تیرا میرا رشتہ ہے کیسا ایک پل دور گوارا نہیں، تیرے لیے ہر روز ہے جیتے تجھ کو دیا میرا وقت سبھی۔ فاتح نے بنا کسی کی پرواہ کیے اسے تیزی سے خود میں بھینچا تھا۔ یہ لڑکی اس کے لیے کیا تھی یہ صرف وہی جانتا تھا۔ کوئی لمحہ میرا نہ ہو تیرے بنا، ہر سانس پہ نام تیرا، کیونکہ تم ہی ہو، اب تم ہی ہو، زندگی اب تم ہی ہو، چین بھی میرا درد بھی میری عاشقی اب تم ہی ہو۔ ایبا اس کی اتنی محبت پر نام آنکھوں سے مسکرا دی۔ تو آتا ہے سینے میں جب جب سانسیں بھرتی ہوں، تیرے دل کی گلیوں سے میں ہر روز گزرتی ہوں۔ ایبا اور رحمہ نے ساتھ گانا شروع کیا تو دونوں کے لفظوں نے فضا میں سروں کا ایک ساز چھیڑا تھا۔ ہوا کے جیسے چلتا ہے تو میں ریت جیسے اڑتی ہوں، کون تجھے یوں پیار کرے گا جیسے میں کرتی ہوں، تجھے جو مجھے آ ملے سپنے ہوئے سر پھرے، ہاتھوں میں آتے نہیں اڑتے ہیں لمحے میرے، میری ہنسی تجھ سے میری خوشی تجھ سے، تجھے ہے خبر کیا بے خبر، جس دن تجھ کو نہ دیکھوں پاگل پاگل پھرتی ہوں، کون تجھے یوں پیار کرے گا جیسے میں کرتی ہوں۔ آخری مصرے پر ایبا کے ہاتھ فاتح کے گال کو چھوئے تو فاتح نے ان پر لب رکھ دیے تھے۔ سب مسکراتے کھڑے ہوئے کیونکہ رات کافی ہو چکی تھی اور کل انہیں بہت ضروری کام تھا۔ زین! محرمہ کے چیخنے پر زین نے آنکھیں میچ لی، جو وارڈروب کے سامنے کھڑی نیلی آنکھوں میں غصہ لیے اسے گھور رہی تھی۔ زین نے حلق تر کیا۔ کیا ہوا مانو بلی؟ لہجے میں دنیا جہان کی محبت سموئی اس نے پوچھا تھا۔ یہ کس نے کیا ہے؟ وہ دانت پیس کے بولی۔ مجھے کیسے پتا ہوگا؟ زین نے اٹکتے اٹکتے جواب دیا۔ محرمہ نے آئیبرو اچکائی، آنکھوں میں سوال تھا کہ ہمارے علاوہ اس کمرے میں کون آتا ہے؟ وہ ڈارلنگ۔ وہ آگے کچھ بولتا محرمہ نے بیچ میں اس کی بات کاٹی۔ محرمہ، محرمہ نام ہے میرا۔ آنکھوں میں اب بھی غصہ تھا، آخر کو اس کی محنت بیکار ہو گئی تھی۔ پورا نام لو جانم، محرمہ زین شاہ، وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا۔ میں پوچھتی ہوں، ایسے کون سا طوفان آیا تھا جس نے میری پوری الماری اتل پتل کر دی؟ البتہ آپ کی سائڈ اب بھی سیٹ ہے، وہ غصے سے چیخی۔ 2 دن پہلے ہی اس نے وارڈروب سیٹ کیا تھا، جس پر زین نے اس سے کہا تھا کہ کسی ملازمہ سے کروا لے، جبکہ محرمہ کے بقول اس کی پرسنل چیزیں کوئی ہاتھ لگائے اسے نہیں پسند۔ اب اپنے 3 گھنٹے کی محنت کو ایسے کسی کے ہاتھ ضائع ہوتے دیکھ اسے سچ میں تپ چڑھی تھی۔ یقیناً اسے دوبارہ اپنا وقت اس پر ضائع کرنا پڑتا، اور سونے پہ سہاگا کرنے والا معافی مانگنے کا روادار نہیں تھا۔ معافی تو دور، وہ تو مان ہی نہیں رہا تھا۔ وہ میری مانو بلی، میری جانم، میرا دل، میری زندگی، میری پیاری سی ایک اکلوتی بیوی، وہ جو اسے پیار سے منانے کی کوشش میں تھا بجائے بات بتانے کی بات گھما رہا تھا۔ فضول کوئی نہیں زین، مجھے بتائیں یہ کیا کیا ہے؟ وہ گھورتے ہوئے بولی۔ یہ فضول نہیں سویٹ ہارٹ، یہ میرا بے تحاشا پیار ہے جو تم سے ہے، وہ مسکرا کے بولا، جبکہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی گال زین کی باتوں پہ تب اٹھے۔ یہ بسمل سے گیسو، یہ عارض گلابی، زمانے میں لائیں گے ایک دن خرابی۔ زین، میری بات کا سیدھے طرح سے جواب دیں، میرے کپڑوں سے کیوں کشتی لڑی ہے؟ وہ نا ایکچولی وہ صحیح لفظوں کی تلاش میں تھا۔ وہ کہ آگے بھی کچھ ہوتا ہے مرشد صاحب؟ ہاں، بات اصل میں یہ ہے کہ میں اپنی سائڈ سے کپڑے نکال رہا تھا،
جب تو تمہاری سائڈ پہ وہ پھر روکا. آگے. وہ زور دے کے بولا. تمہاری بلیک ساڑی کے کیا کہتے ہیں اسے؟ ہاں اپر شرٹ. اسے یہی لفظ سب سے زیادہ سوٹیبل لگا کہ ڈوری لٹک رہی تھی. تو آپ کو چاہیے تھا کہ اسے اندر ریک پر رکھ دیں. یہ سارے کپڑے نیچے کیسے گرے؟ اسے اب بھی سمجھ میں نہیں آیا. وہ نہ مجھے اچھی لگ رہی تھی تو دیکھنی تھی تو میں نے بہت پیار سے نکالا، بٹ شاید اسے وہ جگہ پسند تھی. تبھی غصے میں اس نے باقی کپڑوں کو بھی باہر نکال دیا. اس نے گویا سارا الزام ساڑی پر ڈال دیا جس نے غصے میں محرمہ کی الماری خراب کی تھی. واٹ ربش. میں بتاتی ہوں کیا ہوا. حقیقتاً آپ نے وہ ساڑی سارے لحاظ بالائے طاق رکھ کے کھینچ کے نکالی جس کی وجہ سے سارے کپڑے گر گئے. لیکن مرشد صاحب نے بڑی ہی نفاست سے اسے الماری میں بھر دیا. رائٹ؟ اس نے ساری سچائی بیان کی، پر مقابل مانے تب نہ. نہیں، میں نے بہت پیار سے نکالی تھی. وہ فوراً احتجاج کرنے لگا، جس پر محرمہ نے اسے جن نظروں سے گھورا وہ نظریں چرا گیا. مرشد صاحب کو اتنے بھی مینرز نہیں کہ کسی کی چیز کو بنا اجازت ہاتھ نہیں لگاتے. وہ اب بھی چڑی ہوئی تھی. مینرز ہیں مرشد صاحب کو، پر یہ کسی کی چیز نہیں ہے. یہ مرشد صاحب کی اکلوتی بیوی کی چیزیں ہیں جو خود بھی میری ملکیت ہے، اور اس کی چیزیں بھی. لہجے میں چھپا استحقاق محرمہ کا دل دھڑکا گیا تھا. پھر بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے. وہ بھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹی تھی. چھوڑو یہ مینرز. یہ بتاؤ وہ ساڑی پہنو گی کب؟ I wanna see you in that ساڑی. اس نے اپنے وارڈروب سائڈ کی طرف اشارہ کیا جہاں وہ ساڑی بڑی تمیز سے رکھی گئی تھی. یعنی اس ساڑی کو باقی کپڑوں کے ساتھ نہیں الجھایا گیا تھا، اور ساتھ اپنی خواہش کا بھی اظہار کیا. میں نے نہیں پہننی یہ چیپ سی ساڑی. مجھے گفٹ ملا تھا جب ہی پڑی ہے یہاں، اور نہیں پہننا جب ہی نیچے رکھا تھا. اس نے جیسے معلومات میں اضافہ کیا کہ اس کا کوئی ارادہ نہیں اس ساڑی کو پہننے کا. پہلے کی بات چھوڑو، پر میں چاہتا ہوں تم اب پہنو. آپ کو شرم نہیں آئے گی ایسے کپڑے پہنا کر مجھے لوگوں کے سامنے لے کر جانے میں؟ محرمہ نے تو ایسے ہی کہہ دیا تھا، پر سامنے والے کی آنکھوں میں خون اترا تھا. زین نے اسے بازو سے پکڑ کے اپنی جانب کھینچا تو وہ اس کے سینے سے ٹکرائی. میں نے کب تم سے کہا ہے کہ میں تمہیں کسی کے سامنے لے کر جاؤں گا؟ جب بھی تیار ہوگی صرف میرے لیے. کسی اور کے سامنے آنے کا سوچا بھی تو چمڑی ادھیڑ دوں گا. آنکھوں کا جنون، لہجے کی دیوانگی دیکھ محرمہ کے گلے میں گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی تھی. وہ جلدی سے ہاتھ چھڑا کر پیچھے ہوئی. زین نے بھی خود کو ریلیکس کیا. میں نے جسٹ مذاق کیا تھا. محرمہ نے فوراً صفائی دی جسے زین نے نظر انداز کیا. چھوڑو یہ سب. پھر کیا ڈیسائیڈ کیا کب پہن رہی ہو؟ انداز میں وہی پرانی شوخی تھی. محرمہ سوچ کے رہ گئی کیا تھا یہ شخص. میں نہیں پہن رہی. اس نے دو ٹوک انکار کیا. ہاں تم تو ہو ہی بوئنگ. ابھی میں نینا سے کہتا تو ابھی ساڑی پہن کے آ جاتی. اس نے لب دبائی کہا. کون نینا؟ اس نے سب کچھ چھوڑ کے مقابل کی توقع کے عین مطابق ایک ہی لفظ پکڑا تھا. میری گرل فرینڈ تھی لندن میں. وہ بے پرواہ انداز میں بولا. اگر وہ اپنی دھن میں نہ ہوتی تو زین کے چہرے کی شرارت ضرور پکڑ لیتی، لیکن جو وہ بتا رہا تھا وہ بھی حقیقت تھا. آپ نے تو کہا تھا آپ کی کوئی گرل فرینڈ نہیں تھی. محرمہ نے زین کو اسی کی بات یاد دلائی. ہاں، پورے 2 سال بعد ایک ہی گرل فرینڈ بنی تھی. اس پہ بھی اتنا برا ایکسپیرینس رہا، پھر دوبارہ کوشش ہی نہیں کی. اس نے سچائی سے جواب دیا. تو وہ بھی کیوں بنائی؟ محرمہ کو دل میں چبھن سی ہو رہی تھی جبکہ چہرے کی پریشانی زین کو مزہ دے رہی تھی. یار وہ کیا ہے نا، وہ نینا ہماری یونیورسٹی کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی. پورے 1 ہفتے اس نے میرے پیچھے ضائع کیے. تھک ہار کے میں بھی مان ہی گیا، مگر یار جینا حرام کر دیا تھا اس نے. یار پرائیویسی ختم ہو گئی تھی. 24 گھنٹے کہتی تعریف کرو. مانا کہ وہ حسین تھی، پر اب بندہ کتنی تعریف کرتا. 24 گھنٹے میں سے 23 گھنٹے اسے دو، باقی کے 1 گھنٹے میں کھانا پینا نہانا دھونا سمجھو. اپنی پوری زندگی اس 1 گھنٹے میں گزارو. ارے زندگی تنگ ہو گئی تھی. کچھ نہیں تو رات کو بھی منہ اٹھا کے فلیٹ پہنچ جاتی تھی. 1 ہفتے میں ہی بریک اپ کر لیا. زین نے اپنی ساری فرسٹریشن نکال دی تھی جو اسے نینا کو لے کر تھی. جب زین نے اس کی خوبصورتی کی تعریف کی تب محرمہ کو اپنے دل میں چھریاں چلتی محسوس ہوئی تھی، اور سونے پہ سہاگا رات والی بات پر تو دل ڈوب گیا سا. رات کو آ کے کیا کرتی تھی؟ وہ جو اپنے زوم میں تھا اس کی بات پر حیرت سے تکنے لگا. پھر لمحہ لگا اسے سمجھنے میں کہ اس کی عقل مند بیوی کیا سوچ رہی ہے. زین نے اس کے گرد بازوؤں کا حصار بنایا اور اسے اپنے ساتھ لگایا.
آتی تو بہت کچھ کرنی تھی، پر میں اسے کافی پلا کر بھیج دیتا تھا، کیونکہ جو تم سوچ رہی ہو وہ سب جذبات صرف تمہارے لیے ہیں۔ بے فکر رہو۔ وہ اسے کہتا جھک کے اس کے گال پر بائٹ کر چکا تھا، جس پر محرمہ کی سسکی نکلی تھی۔ بائی دا وے، میں سوچ رہا تھا نینا اس ساڑی میں کتنی ہاٹ لگے گی۔ وہ خیالوں میں جاتے ہی گویا ہوا یہ حرکت اس نے صرف محرمہ کو جلانے کے لیے کی تھی۔ میں خون کر دوں گی تمہارا سید زین شاہ، وہ زین کا کالر پکڑتے غصے سے بولی۔ وہ آج صبح صبح شہر سے ہو کر آیا تھا، جبھی اس نے جینز شرٹ پہنی ہوئی تھی، بلو جینز پہ وائٹ شرٹ زیب تن کیے، اپنی کثرتی جسامت اور خوبصورت نقش کے باعث انتہائی پرکشش لگ رہا تھا۔ وہ اس حلیے میں بھی کسی کا بھی دل دھڑکا سکتا تھا۔ کس کی؟ اپنے شوہر کی یا اپنے دوست کی؟ زین نے اس کے کانوں میں جھک کے سرگوشی کی اور آہستہ سے کانوں کی لو پر ہونٹ رکھے۔ محرمہ کو جلد ہی اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ وہ دونوں دوست ہیں تو اتنا اوور ہونے کی کیا ضرورت تھی۔ تم جب چاہو اپنی بیوی والا حق جتاؤ اور میں دوست کا لیبل لگا کر گھومتا رہوں، زین نے شکوہ کیا۔ نہیں، وہ میں نے غصے میں کہا، وہ نظر جھکائے بولی۔ میں پیار سے کروں گا، وہ نہایت پیار سے کہتا نرمی سے اس کے گالوں پر جھکا تھا، بہت ہی نرمی سے اس کے چہرے کی ایک ایک نقش کو چوما تھا۔ اس کا انداز ہمیشہ ہی ایسا ہوتا تھا جیسے وہ کوئی پھول ہو اور ذرا سی سختی کی تو مرجھا جائے۔ اس کے انداز پر محرمہ کے لب مسکرائے۔ فنا ہم کو کر دے نہ یہ مسکرانا، ادا قاتلانہ چلن ظالمانہ۔ محرمہ کی آنکھ بند تھی۔ اس نے محرمہ کی طرف بڑھا ہی تھا کہ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز پر فوراً پیچھے ہوا۔ محرمہ بھی فوراً ہوش میں آئی۔ سامنے ہی نور کھڑی تھی، جسے دیکھ زین کا پارا ہائی ہوا تھا۔ نور نے کچھ دیکھا تو نہیں، ہاں البتہ زین کے پیچھے ہونے کا انداز اسے سمجھا گیا تھا کہ وہ غلط وقت میں آئی ہے۔ دل میں درد کی ٹیس اٹھی تھی۔ تمہارے اندر مینرز نام کی چیز ہے یا نہیں؟ وہ پوری قوت سے چیخا تھا۔ اتنی تذلیل پہ نور کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا آپ بھی کمرے میں ہیں، اس نے وضاحت دی۔ میں کمرے میں نہ بھی ہوں تب بھی تم کمرے میں بنا اجازت نہیں آؤ گی، وہ چبا چبا کے کہتا اسے بہت کچھ باور کروا گیا تھا۔ نور نے محرمہ کی طرف دیکھا تو وہ ہلکا سا مسکرائی۔ وجہ نور کا زین کی منگیتر ہونا تھا، اور اس سے زیادہ نور کا حق جتانا کہ وہ بچپن سے اس کی منگ تھی، جو وہ اسے اکثر کہتی تھی، جس پر وہ بظاہر تو رسپانس نہیں دیتی تھی، پر دل برا سا ہو گیا تھا نور کو لے کر۔ وہ زین کی محبت ماننے کے لیے تیار نہیں تھی، پر اس کے ساتھ کسی کا ذکر بھی اسے درد دیتا تھا۔ وہ چاہتی تھی جب بھی زین کا نام آئے تو بس ایک ہی لڑکی کا ذکر ہو، اور وہ ہو محرمہ۔ جی آپ کو سب نیچے کھانے پر بلا رہے ہیں، وہ کہتی وہاں سے چلی گئی۔ چلیں؟ وہ محرمہ کی جانب متوجہ ہوا، پیار سے پوچھنے لگا۔ صرف آپ کو بلایا ہے، اور تم میری بیوی ہو، حق مانگ رہا ہوں تو فرض ادا کرنا بھی جانتا ہوں، مضبوط لہجے میں کہتا وہ اس کا ہاتھ تھمے نیچے کی جانب بڑھا، اور وہ جلدی سے دوپٹہ صحیح کرنے لگی، جو اس کے لیے بہت مشکل تھا۔